अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शहजाद मुगल और आप देख रहे हैं टेक नॉलेज। मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में मैं इंस्टेंट गीज़र के तमाम फॉल्ट्स ट्रेस करता जाऊं और जैसे जैसे हम इनके पार्ट्स पे बात करते जाएंगे वैसे वैसे हम इनके फॉल्ट्स के बारे में भी बात करेंगे कि किस पार्ट में किस तरह का फॉल्ट आ सकता है, उसे ट्रेस आउट करने का तरीका और साथ में उस फॉल्ट को रिजॉल्व करने का तरीका भी हम इसी वीडियो में ही सीखेंगे। क्योंकि इंस्टेंट गीज़र सेंसिटिव टेक्नोलॉजी के बेस पे डिज़ाइन किया गया है, इसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम भी हमारे गीज़र के काम करने को रोक सकता है। इसके अंदर ठंडा पानी जाने से लेकर इसमें से गर्म पानी निकलने तक का इसका सारा मैकेनिज्म, इसकी वायरिंग समेत समझेंगे। साथ रहिएगा, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस गीज़र के तमाम पार्ट्स की बात कर लेते हैं। हमारे पास इसकी बॉडी के अलावा इसके तमाम इनर पार्ट्स मौजूद हैं। मींस अगर हम इसे बॉडी के बगैर भी इस वक्त चलाना चाहें तो हम इसमें से गर्म पानी ले सकते हैं। जिसमें फ्रेंड्स सबसे पहले इसका ये सेल बॉक्स है जिससे गीज़र का मेन काम शुरू होता है, जिससे इसे करंट मिलता है और फिर ये अपना आगे काम शुरू करता है। उसके बाद ये इसका एक मेन पार्ट है जिसमें ये पीतल वाला हिस्सा पानी से रिलेटेड है और इसका यहाँ इस जगह से लेके ये बाकी वाला हिस्सा गैस से रिलेटेड है, गैस को कंट्रोल करता है। मतलब इसका ये यहाँ से ये बंद है और ये इसके साथ सिर्फ और सिर्फ अटैच किया गया है, इसके साथ कनेक्टिविटी नहीं है। मतलब बेसिक ये पार्ट और ये पार्ट अलग अलग होते हैं लेकिन इन्हें एक दूसरे के साथ अटैच करके इसके अंदर फिक्स किया जाता है। इसके बाद मैग्नेट सेंसर है और फिर ये मैग्नेट है, ये दोनों मिलकर काम करते हैं। ये किस तरह काम करते हैं ये भी अभी बात कर लेते हैं। उसके बाद इसमें ये एक अदद हीट सेंसर है, ये भी एक तरह का स्विच होता है जो ओवर हीट होने पे कट हो जाता है। इसके बाद इसमें ये मैग्नेट रिले होती है जो कि गैस को कंट्रोल करती है। गैस के अंदर जाने और बर्नर में आग लगने का सारा निज़ाम इसके सर पे होता है। ये किस तरह काम करती है और इसके कौन कौन से फॉल्ट हैं, इन सब पे अभी बात करने वाले हैं। और इसके अलावा इसे ऑटोमेटिक और यूज़फुल बनाने की सारी जिम्मेदारी इस पावर बॉक्स के सर पे होती है। जब हम इन सेलों से इस पावर बॉक्स को 3 वोल्ट देते हैं उसके बाद ये बॉक्स इस गीज़र का सारा सिस्टम कंट्रोल करता है। इसी की वजह से गीज़र ऑन होता है, इसी की वजह से गीज़र ऑफ होता है। ये इसमें एक ऑन ऑफ का स्विच होता है जिससे हम इसे ऑन और ऑफ करवाते हैं। मतलब अगर ये यहाँ से ऑफ है तो फिर पूरा गीज़र ऑफ है, अगर यहाँ से ऑन है उसके बाद ही गीज़र अपने सिस्टम के मुताबिक चल सकता है। बाकी ये इसकी मुख्तलिफ साइज़ में आपको नोज़ल्स मिल जाती हैं जिसमें हम गैस का पाइप अटैच कर सकते हैं। तो अभी हम इसके सारे पार्ट्स हटा के उसके बाद जैसे जैसे ये काम करता है वैसे वैसे हम इसके पार्ट्स इसके साथ अटैच करते जाएंगे और इसे एक मुकम्मल गीज़र तैयार कर लेंगे। इस वक्त हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक अदद बर्नर की कमी है जिसमें इस गीज़र का फ्लेम चलता है, वो इस वक्त हमारे पास मौजूद नहीं है। तो हमने उसका एक प्रिंट निकाल लिया है। बर्नर इसके इस जगह पे फिट हो जाता है और इस टैंकी के नीचे इस तरह फिट होता है और जब ये गीज़र ऑन होता है तो उसके इस जगह पे आग लगती है। इस पर भी मुकम्मल तफसील से बात करने वाले हैं। साथ साथ हम इसकी वायरिंग करते जाते हैं और साथ साथ इसके पार्ट्स के बारे में समझते जाते हैं। तो फ्रेंड्स, गीज़र का सबसे पहले काम सेल से शुरू होता है। यहाँ से हमें 3 वोल्ट लेना होते हैं। अगर आपका गीज़र ऑन नहीं हो रहा, किसी भी किस्म का फॉल्ट कर रहा है, तो सबसे पहले जो चीज़ हमें इस गीज़र को की चेक करना होती है वो हमें इसकी इस जगह पे 3 वोल्ट चेक करना होते हैं। इसके लिए आप अपने सेल के अंदर वाले बॉक्स को चेक करें। इसमें यहाँ पे जंग भी लगा हो सकता है जिसकी वजह से सेल इस जगह पे सही वाला करंट नहीं देते और दूसरी सूरत में सेल भी वीक हो सकते हैं। लेकिन चूँकि गीज़र मोस्टली नमी वाली जगहों पे लगा होता है, इसमें बहुत हद तक बाथरूम की ही स्टीम इसके अंदर जाती है और इसके पावर बॉक्स को भी नुकसान पहुँचाती है। और सबसे पहले इसका ये वाला बटन ख़राब होता है। तो सेल में 3 वोल्ट चेक करने से भी पहले आपने इसका बटन एक दफ़ा चेक कर लेना है। मतलब बटन को इस जगह से डायरेक्ट करके देख लें क्योंकि बहुत दफ़ा बटन ख़राब होने की वजह से ही गीज़र ऑन नहीं होता। और साथ में हम सेलों को निकाल के उनके भी वोल्ट चेक कर लेंगे। अगर उनके वोल्ट्स पूरे हैं तो सेल ठीक है और अगर सेल के वोल्ट्स ही पूरे नहीं है तो सेल को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन इस जगह पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 3.7 वोल्ट वाला एक अदद सेल अगर लगा लें तो वो सिर्फ और सिर्फ एक दफ़ा चार्ज करना पड़ेगा, वो आपकी पूरी सर्दी निकाल जाएगा। एक आध दफ़ा आपको मोबाइल के चार्जर से उसे चार्ज भी करना पड़े तो कोई बड़ी बात नहीं है। सेल में ये वाला पॉइंट प्लस का होता है, ये वाला माइनस का होता है। अगर आपको पता नहीं चले तो इस बॉक्स के कवर के अंदर वाली साइड पे मेंशन किया होता है। अगर इस जगह पे माइनस है और अगर आप इस डिब्बी को बंद करते हैं तो इस जगह पे ऑटोमेटिकली प्लस हो जाएगा।
تو فرینڈس اس کی وائرنگ کرنا زیادہ مشکل نہیں ہے، صرف آپ ایک دو چیزیں سمجھ لیں گے تو اس کی وائرنگ آپ خود سے صرف اور صرف 1 منٹ میں کر سکیں گے۔ آپ نے اس میں سے تھمل والی وائرس ڈھونڈ لینی ہے کہ جن کے ساتھ یہ اس طرح کے تھمل لگے ہوں۔ تو اس پاور باکس میں ہمیں صرف اور صرف یہ 2 پیر تھمل والی وائرس کے ملے ہیں، جن میں سے ایک پیر سیل باکس کو لگ جائے گا اور دوسرا پیر اس کے اس ٹیمپریچر سینسر کے ساتھ لگ جائے گا۔ تو تھمل والی وائرس تو اس میں سے کلیئر ہو گئی، لیس ہو گئی، پلس اور مائنس یہاں پہ ہم دیکھ کر لگائیں گے۔ ہمارے پاور باکس میں سیل کا کنیکشن ہو چکا، لیکن اس میں ابھی پاور نہیں آئے گی کیونکہ اس کے اندر پورا سرکٹ بنا ہوا ہے۔ جب تک ہم اس کے ساتھ اس بٹن کو لگا کر اس بٹن کو آن نہیں کریں گے اس کے اندر پاور نہیں جائے گی۔ اس کے بعد دوسری یہ جو 2 بلیک وائرز ہوں گی اور تھمل کے ساتھ ہوں گی، یہ ہم اپنے ٹمپریچر سینسر کے ساتھ لگا دیں گے۔ بیسیکلی اس گیزر میں 3 ٹائپ کے سوئچ ہوتے ہیں، ایک اس میں ڈائریکٹلی آن آف کا سوئچ ہوتا ہے، دوسرا یہ ٹمپریچر سینسر بھی اس کا ایک طرح کا سوئچ ہوتا ہے، تیسرا اس میں ایک میگنیٹ سینسر لگا ہوتا ہے، یہ بھی اس کا ایک سوئچ ہوتا ہے۔ ان تینوں سوئچز میں سے ایک سوئچ بھی آف ہوگا تو یہ گیزر آن نہیں ہوگا، مطلب یہ تینوں سوئچ آن ہوں گے تو گیزر آگے کام شروع کرے گا۔ یہ ہیٹنگ سینسر گیزر کے آؤٹ والے پائپ کے ساتھ کسی بھی جگہ پہ فکس ہوتا ہے۔ اس کا یہ والا سینسٹیو حصہ اس کے پائپ کے ساتھ اچھے سے فکس کر دیا جاتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم ہمارے پانی والی ٹینکی میں پانی ختم ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کے اندر پانی آنا بند ہو جاتا ہے، یا ہماری ٹیپ بند کرنے کے باوجود کسی فالٹ کی وجہ سے یہ اگر آن رہ جاتا ہے، جس کے بارے میں ہم آگے بات کرنے والے ہیں، تو یہ سینسر کسی بھی حادثے یا اس ٹینکی کو پھٹنے سے بچاتا ہے۔ مطلب یہ اوور ہیٹ ہوتے ہی گیزر کو آف کروا دیتا ہے۔ اسے فکس کرنے کی جگہ مختلف ٹینکیوں میں اس کے آؤٹ پائپ پہ اس جگہ سے لے کے اس جگہ کے درمیان کسی بھی جگہ پہ بنی ہوتی ہے۔ اس ہیٹ سینسر کو اس پائپ کے ساتھ اچھے سے اٹیچ کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ یہ ہیٹ کو اچھے طریقے سے سینس نہیں کرے گا، اور اگر یہ اچھے طریقے سے سینس نہیں کرے گا تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس میں انڈیکیٹر والی لائٹ بھی ہے، اس کی وائرس آلریڈی لگی ہوتی ہیں، اس کو ہمیں صرف باڈی کے ساتھ فکس کرنا ہوتا ہے، باڈی کے اندر جگہ بنی ہوتی ہے، اور ساتھ میں اس میں 3 جیک والی وائر ہوں گی اور ایک ارتھ والی الگ سے وائر ہوگی۔ یہ ارتھ والی وائر بھی لگانا بہت ضروری ہوتی ہے، بہت دفعہ میکینک یہ لگانا بھول جاتے ہیں جس کی وجہ سے گیزر میں فالٹ آتے ہیں، گیزر آٹومیٹکلی خود بخود آف ہو جاتا ہے، اور بہت دفعہ لوگ پوچھتے ہیں ہمارا گیزر اچھے سے آن بھی ہو جاتا ہے، چل جاتا ہے، لیکن کچھ دیر کے بعد وہ خود ہی آف ہو جاتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کی یہ والی وائر لوز ہوتی ہے۔ اگر یہ وائر لوز ہوگی تو سپارکنگ بھی اچھے سے نہیں ہوگی۔ اب فرینڈس ہم ان جیک کی طرف آ جاتے ہیں کہ ان جیکس کو ہم کہاں کہاں پہ لگائیں گے۔ تو اس میں سے 2 جیکس تو 2 تاروں کے ہیں، اس میں سم ٹائم 3 جیک بھی ہو سکتے ہیں، 2 یا 3 جیک صرف اس میں ہوتے ہیں جس میں گیزر میں ڈسپلے میٹر بھی لگا ہوتا ہے، اور اگر آپ کے گیزر میں ڈسپلے میٹر نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو ہم ویسے بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ اور باقی اس میں 2 جیک رہ گئے، ایک میں 2 وائرز ہیں، ایک میں 3 وائرز ہیں۔ یہ وائرز غلط نہیں لگ سکتی کیونکہ جس میں 3 وائرز ہیں اس میں ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے 3 وائرز کا فیمیل سوئچ اس وقت گیزر میں کس جگہ پہ ہے۔ تو 3 وائرز والا جیک ہمیں گیس ریلے کے ساتھ ملے گا، یہ میل فیمیل سوئچ کو ہم آپس میں کنیکٹ کر دیں گے، 3 تاریں اس میں ہوں گی، 3 تاریں اس میں ہوں گی، 3 تاروں والا ہمیں پاور باکس میں صرف ایک ہی جیک ملے گا، اور وہ ہم میگنیٹ ریلے کے ساتھ لگا دیں گے جو گیزر میں گیس کو کنٹرول کرے گی۔ یہ ایک جیک ڈسپلے میٹر کے لیے ہے، اس میں اور اس میں بھلے ہی 2 وائرز ہیں لیکن ان کے لگانے میں بہت فرق ہوگا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس جیک میں 3 پوائنٹس تو موجود ہیں لیکن اس میں وائرز ایک سائڈ پہ لگی ہوں گی، جبکہ اس جیک میں بھی تاریں 2 ہی ہوں گی لیکن اس میں سینٹر والا پوائنٹ خالی ہوگا، اس میں سائڈوں پہ 2 تاریں لگی ہوں گی۔ تو جن کی یہ سائڈوں پہ 2 تاریں ہوں گی یہ ہمارا پاور کا سوئچ ہوگا، مطلب آن آف کرنے کا سوئچ ہوگا۔ تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں 3 سوئچ آن آف کے ہوتے ہیں، ایک تو ہم نے یہاں پہ فکس کر دیا ہوا ہے، یہ عام حالت میں ہر وقت آن ہی رہتا ہے، یہ صرف اور صرف اس وقت آف ہوتا ہے جب اس میں سے بہت زیادہ کھولتا ہوا پانی نکلے گا تو پھر یہ آٹومیٹک کٹ آف کروائے گا، ادروائز یہ ہر وقت آن ہی رہے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے 2 سوئچز ہیں جو گیزر کو آن آف کرواتے ہیں، ایک یہ آن آف والا سوئچ اور ایک یہ میگنیٹ سینسر والا سوئچ۔ اس ایک جیک کے ساتھ ہم ان دونوں سوئچز کو کنیکٹ کریں گے۔ اس کا طریقہ بھی بہت سمپل ہے، کیونکہ اس کے آن آف سوئچ کے ساتھ 2 جیک ملتے ہیں تو سمپلی ایک جیک اس کے اندر فکس ہو جائے گا اور دوسرا فیمیل جیک جو بچ جائے گا اس کے اندر میگنیٹ سینسر کا جیک لگ جائے گا۔
तो फ्रेंड्स इस तरह हमारे पावर बॉक्स की वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। अब इसमें थोड़ी सी समझने वाली बात ये होगी कि इसके अंदर इस तरह की 3 अदद वायर्स निकलती होंगी, जिनमें से 2 इग्निटर टिप्स होंगे और एक सेंसर होगा। जिसकी सुई थोड़ी लंबी होगी वो इसका सेंसर होता है, जिसकी सुई एक जैसी होगी और थोड़ी छोटी होगी वो इसके इग्निटर टिप्स होंगे जो बॉडी के साथ वर्क करेंगे, और जिसके लिए हमें ये वाली वायर यहाँ पे लगाना ज़रूरी होगी। अगर ये यहाँ नहीं लगी होगी तो इग्निटर टिप्स सही से ठीक से काम नहीं करेंगे और गीज़र ऑन नहीं होगा। और जिस तरह हमारे स्टोरेज वाले गीज़र में थर्मोकपल काम करती है, इसका ये सेंसर बिल्कुल सेम उसी तरह काम करता है। अगर ये ठंडा होगा तो इसकी ये मैग्नेट रिले काम नहीं करेगी, मैग्नेट रिले काम नहीं करेगी तो ये आगे गैस नहीं पहुंचाएगी, और गैस नहीं पहुंचेगी तो इसका बर्नर ऑन नहीं होगा। और जब तक ये गर्म रहेगा रिले गैस आगे देती रहेगी। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो रिले ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाएगी। बर्नर में आग लगने के बाद इन इग्निटर टिप्स की जो टिक टिक बंद होती है वो इस सेंसर की वजह से ही बंद होती है। इस टिक टिक की वजह से जैसे ही बर्नर में आग लगती है ये सेंसर हीट को फ़ौरन से फील करते ही इसकी इग्निटर टिप्स की टिक टिक को बंद करवा देता है। और अगर आपको इनकी ठीक से समझ नहीं आए इसमें से इग्निटर टिप्स कौन से हैं और सेंसर कौन सा है, तो मैं आपको पावर बॉक्स को खोल के भी दिखा देता हूं। इसमें ये वाली 2 वायर्स जो एक कॉइल के साथ अटैच होंगी वो इसके इग्निटर टिप्स होंगे, जो कि एक थोड़ी लंबी वायर होगी और एक छोटी होगी, और जो वायर सीधी सर्किट में से आ रही होगी वो इसका सेंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह इसकी वायरिंग तो कंप्लीट हो गई। अब हम इसका काम करने का तरीका सारा समझ लेते हैं कि कौन सा पार्ट क्या काम करता है और किस तरीके से काम करता है। और अगर हमारे केस में ये ठीक नहीं चल रहा या इसमें कोई फॉल्ट शो हो रहा है तो इसका वो फॉल्ट हम किस जगह से रिजॉल्व कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें हर सूरत इसके काम को समझना पड़ेगा कि ये सारा गीज़र किस तरह काम करता है। तो फ्रेंड्स इसमें हमने सेल डाल दिए और यहाँ से 3 वोल्ट इस पावर बॉक्स के अंदर आ गए। इस पावर बॉक्स को ऑन करवाने के लिए हमने इसका बटन ऑन कर दिया। अब फ्रेंड्स हमारे एंड से गीज़र हमारा इस वक्त रेडी है। अब हमें ये देखना है कि अगर हम टूटी खोलते हैं तो ये ऑन कैसे होता है और इसमें से गर्म पानी आना कैसे शुरू हो जाता है। उसके लिए फ्रेंड्स इसमें एक मैग्नेट टेक्निक इस्तेमाल की गई है। इसमें ये एक मैग्नेट सेंसर लगाया गया है और फिर इसके इनलेट पाइप के अंदर एक अदद ये वाला मैग्नेट डाला जाता है। यहाँ पे मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि बहुत दफ़ा इसके मैग्नेट को इसके अंदर डालने की साइड पूछी जाती है कि इसे आपने इस तरह इसके अंदर डालना है या कि इस तरह अंदर डालना है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं क्लियर कर दूं कि इस मैग्नेट को इस पाइप के अंदर डालते वक्त हमें बैडमिंटन की शटल को ज़हन में रखना है। बैडमिंटन की शटल जिस साइड से वज़नी होती है, यानी नीचे वाली साइड से वज़नी होती है, ये मैग्नेट भी इस साइड से वज़नी होता है और ऊपर वाली साइड से हल्का होता है। तो हमें हल्के वाली साइड ऊपर की तरफ रखनी है और वज़नी साइड नीचे की तरफ रखनी है, ताकि जैसे हम टैप बंद करें तो ये ऑटोमेटिकली अपने वज़न से नीचे आ जाए और गीज़र बंद हो जाए। बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है कि आप टैप बंद भी कर दें तो गीज़र ऑन रहता है। उसमें एक दो और फॉल्ट भी होते हैं, जिसमें से सबसे पहला फॉल्ट ये भी होता है कि मैग्नेट उल्टा लगा होता है। मतलब मैग्नेट अगर इस तरीके का होगा तो ये नीचे आने के बावजूद इस सेंसर को ऑन रखेगा और गीज़र बंद नहीं होगा, गीज़र ऑन रहेगा। ये वाला स्विच मैग्नेट सेंसर कहलाता है। इसके अंदर मैग्नेट नहीं होता, जबकि इसके अंदर मैग्नेट होता है। आप इसको अगर यहाँ से खोलें तो देखेंगे कि इसके अंदर एक अदद मैग्नेट होगा। अगर आप इसे किसी लोहे वाली चीज़ के साथ लगाएंगे तो भी आपको आइडिया हो जाएगा कि इसके अंदर मैग्नेट होता है। तो ये मैग्नेट इस पाइप के अंदर डाल दिया जाता है और इस सेंसर को इस पाइप के साथ अटैच कर दिया जाता है। सेंसर कई किस्म के हैं, आपके पाइप के साथ जिस तरह की फिटिंग आती है आप उस तरह का सेंसर लेके लगा सकते हैं। कुछ पाइप्स के ऊपर मैग्नेट सेंसर ऊपर चढ़ जाता है और पेज के साथ कस दिया जाता है, उसमें आप इसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। लेकिन कुछ पाइप्स के साथ इसकी फिक्स फिटिंग आती है, थोड़ी बहुत फिटिंग की गुंजाइश होती है, आप इसे यहाँ फिक्स करके थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हैं अगर गीज़र ठीक से ऑन नहीं होता तो हम इस सेंसर को इसके साथ यहाँ पे फिक्स भी कर देते हैं। हमने इसका मैग्नेट सेंसर भी यहाँ फिक्स कर दिया है। अब मैं जल्दी जल्दी इन तीनों स्विचेस को बारी बारी चेक करने का तरीका भी बता देता हूँ। अगर हमारा गीज़र ऑन नहीं हो रहा तो हमने सबसे पहले तो इसका बटन चेक करना है। बटन को यहाँ से शॉर्ट करेंगे तो बटन चेक हो जाएगा। इस सेंसर को चेक करने का भी यही तरीका है, हम इनके दोनों पॉइंट्स को आपस में शॉर्ट कर देंगे तो भी ये चेक हो जाएगा। और अगर हमें ये सेंसर चेक करना है तो या तो हम इसकी ये वायर उतार के इन दोनों पॉइंट्स को आपस में शॉर्ट करेंगे तो भी पता चल जाएगा कि ये सेंसर काम नहीं कर रहा था। अदरवाइज़ इसको लगे लगाए को चेक करने का तरीका ये होगा कि हम कोई भी मैग्नेट का पीस लेके इस सेंसर के पास मैग्नेट लेकर आएंगे तो अगर ये ऑन होता है तो ये सेंसर ठीक है, अगर ये ऑन नहीं होता तो फिर ये सेंसर ख़राब है। लेकिन तीनों में से किसी भी एक को चेक करने के लिए बाकी के दो का ऑन होना ज़रूरी है।
تو ہی پتہ چلے گا کہ گیزر کس کی وجہ سے نہیں چل رہا تھا۔ تو فرینڈس اس کے تینوں سوئچز ہم نے چیک کر لیے ہیں، تینوں سوئچز ٹھیک ہیں۔ ہم نے ٹیپ کھولا، گیزر کے اندر اس جگہ سے پانی انٹر ہو گیا، یہاں پہ پانی جیسے ہی اوپر جاتا ہے اس کے اندر یہ والا سینسر پانی کے پریشر سے یہاں اوپر آ جائے گا، اوپر آتے ہی یہ والا سینسر آن ہو جائے گا۔ کیونکہ گیزر یہاں سے پہلے ہی آن تھا، یہاں سے پہلے ہی آن تھا، صرف ایک سوئچ آن نہیں تھا، وہ ہمارے ٹیپ کھولنے کی وجہ سے یہ میگنیٹ سینسر یہاں پہ آیا، گیزر آن ہو گیا، یہاں سے پانی جانا سٹارٹ ہو گیا، پانی اس جگہ سے گزرتا ہوا اس ٹینکی کے اندر سے ہوتا ہوا اس جگہ سے اس آؤٹ والے پائپ سے باہر جانے لگ گیا۔ جیسے ہی اس سینسر نے پاور باکس کو آن ہونے کا سگنل دیا، پاور باکس نے فوراً دو کام کیے۔ ایک تو اس نے اس میگنیٹک کوائل کو مطلب گیس والی کوائل کو کرنٹ دیا، اور دوسرا اس نے فوراً سے اس کے ان دونوں اگنیٹر ٹپس کو کرنٹ دینا شروع کر دیا۔ جیسے ہی اس جگہ پہ لگے ان اگنیٹر ٹپس کو کرنٹ ملتا ہے، یہ اگنیٹر ٹپس اس باڈی کے ساتھ سپارکنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ چونکہ اس باڈی کو ہم نے اس اورنج وائر سے آلریڈی کرنٹ دیا ہوا ہے، تو یہاں پہ لگے یہ والے اگنیٹر ٹپس باڈی کے ساتھ سپارکنگ کرتے ہیں، اور اس جگہ سے میگنیٹ کوائل کو کرنٹ ملا ہوتا ہے۔ میگنیٹ کوائل گیس کا رستہ کھول دیتی ہے، اور گیس اس جگہ سے کراس ہو کر اس جگہ پر آتی ہے، اور یہاں سے یہ اس کے آگے لگے ہوئے جیٹس میں آ جاتی ہے۔ جیٹ سے گیس پراپر نکلتی ہوئی ان برنرز کے اندر آتی ہے، اور اس جگہ پہ اگنیٹر ٹپ سپارک کر رہے ہوتے ہیں، تو سپارکنگ سے اس پورے برنر میں آگ لگ جاتی ہے، اور یہاں سے ان ہوتا ہوا پانی اس جگہ پہ آگ جلنے کے باعث گرم ہوتا ہے، اور گرم ہوتا ہوا اس جگہ سے آؤٹ ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ اس سینسر کا کام شروع ہو جاتا ہے۔ اس سینسر کے نیچے متواتر آگ چلتی رہتی ہے، یہ سینسر گرم رہتا ہے۔ جب تک یہ سینسر گرم رہتا ہے میگنیٹ کوائل آن رہتی ہے، مطلب یہاں سے گیس کا رستہ کھلا رہتا ہے۔ کسی بھی وجہ سے اس برنر میں فلیم بند ہوتا ہے، مطلب آگ بند ہوتی ہے، تو جیسے یہ ٹھنڈا ہوگا یہاں سے آنے والی گیس فوراً سے بند ہو جائے گی تاکہ کسی بھی حادثے سے بچا جا سکے۔ جیسے ہی ہم ٹیپ بند کرتے ہیں اس جگہ سے پانی جانا بند ہو جاتا ہے، اور یہ والا میگنیٹ جو پانی کے پریشر کے ساتھ اوپر کو گیا ہوتا ہے، پانی کے بند کرنے پہ یہ میگنیٹ واپس نیچے کی طرف آ جاتا ہے، اور یہ سینسر گیزر کو ایک دفعہ آف کروا دیتا ہے۔ اور جیسے ہی پاور باکس میں اس سینسر کے آف ہونے کا سگنل آتا ہے، یہ پاور باکس اس کی میگنیٹ کوائل کو بھی فوراً سے آف کروا دیتی ہے، یہ بھی گیس کا رستہ فوراً سے روک دیتی ہے۔ مطلب ٹیپ کو یہاں سے بند کرتے ہی اس کا فلیم آٹومیٹکلی اس میگنیٹ کوائل کی وجہ سے بجھ جائے گا، بند ہو جائے گا۔ اور بہت دفعہ گیزر میں یہ فالٹ بھی آتا ہے، فلیم آن ہونے کے باوجود گیزر ٹک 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 نہیں چھوڑتا، وہ متواتر ٹک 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 ساؤنڈ کرتا رہتا ہے، تو اس کا فالٹ صرف اور صرف سینسر کا فالٹ ہوتا ہے۔ آپ فوراً سے گیزر کا اوپر کا ٹاپ کھولیں، اس کا یہ والا سینسر صاف کر دیں، اور تھوڑا سا برنر کے قریب کر دیں، یعنی آگ لگتے ہی فلیم اس کے ساتھ ٹچ ہو، یہ گرم ہوتا جائے گا تو فوراً سے یہ اگنیٹر ٹپس کی ٹک ٹک کو بند کروا دے گا۔ اس کے برعکس جو فالٹ آتا ہے اس میں کچھ دیر ٹک ٹک ہوتی رہتی ہے لیکن گیزر آگ نہیں پکڑتا، تو اس میں سیدھا سیدھا اس کوائل کا فالٹ ہے۔ کوائل کو کھولیں اور اسے اچھے سے صاف کر کے دوبارہ لگا دیں تو وہ پرابلم بھی حل ہو جائے گا۔ اس کے گیس والے پائپ پہ مختلف قسم کی نوزلز ملتی ہیں، آپ اپنے پائپ کے موٹائی کے حساب سے یہاں پہ نوزلز فکس کر سکتے ہیں، اور لیکن ان میں یہ والی ربڑ لگانا بہت ضروری ہے۔ ربڑ اس جگہ پہ لگے گی، جبکہ بہت دفعہ دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ ربڑ کو پہلے اس جگہ پہ فٹ کرتے ہیں اور اس طرح فٹ کرتے ہیں، اس طرح فٹ کرنا غلط ہے۔ اس ربڑ کو ہمیشہ اس نوزل کے اوپر والی سائڈ پہ رکھ کے اس کے بعد ہم اس کے ساتھ یہاں فکس کر دیں گے۔ بہت زیادہ ٹائٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، اگر ربڑ میں فلیکسیبلٹی ہے، ربڑ ہارڈ نہیں ہے، نرم ہے، تو آپ اسے مناسب سا ٹائٹ کر دیں گے تو یہاں سے لیکیج بند ہو جائے گی۔ یہاں پہ ایک اور بات کلیئر ہے کہ اگر اس جگہ پہ آپ نے گیس کا پائپ لگایا ہوا ہے اور اس میں گیس آ رہی ہے تو گیس کے پریشر سے یہ میگنیٹ کوائل اوپر کو اٹھ جائے گی، اور جیسے اس میں کرنٹ آئے گا یہ یہاں پہ فکس ہو جائے گی، اور جب تک گیس گزرتی رہے گی یہ اس جگہ پہ ہی رہے گی اور گیس کا راستہ کھلا رہے گا۔ ان کیس اس میں گیس نہیں آ رہی تو اس کو جتنا بھی کرنٹ مل جائے گا یہ یہاں سے راستہ نہیں کھولے گی۔ اس میں بہت دفعہ ایسا بھی دیکھا گیا کہ گیس کا پریشر لو ہو تو بھی گیزر آن نہیں ہوتا، اس کی ریزن بھی یہی ہوتی ہے کہ لو پریشر پہ یہ کوائل پریشر سے اوپر کی طرف نہیں جاتی، اس لیے یہ آن ہی نہیں ہوتی، اس لیے یہ گیس کا راستہ نہیں کھولتی۔ جب گیس کا راستہ نہیں کھولتا تو گیزر آن نہیں ہوتا۔ اس میں دوسری کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ گیس کا بہت زیادہ پریشر بھی ہو تب بھی یہ کام نہیں کرتی، اس صورت میں آپ کو بار بار پائپ اتار کے دوبارہ لگانا پڑتا ہے تو یہ آن ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت صرف اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے سیل ویک ہوں یا پھر اس کوائل کے اندر
किसी किस्म का कचरा हो तो आप इस कॉइल को खोल के अच्छे से साफ़ कर लें, WD-40 लगा दें, उसके बाद इसमें कस दें तो हाई प्रेशर गैस का मसला हल हो जाएगा। इसके बावजूद हल नहीं हो तो फिर आप अपने सेल चेंज करें, सेल भी वीक हो तो भी हाई प्रेशर गैस पे ये कॉइल काम नहीं करती। अब इसमें एक और तीसरा फॉल्ट भी होता है, वो भी इसी मैग्नेट कॉइल की वजह से होता है कि जब आप टैप बंद भी कर दें तो इसके बर्नर में लाइट सा फ्लेम चलता रहता है। तो ऐसी सूरत में या तो इस मैग्नेट कॉइल की ये वाली रबड़ ख़राब हो चुकी होती है जो कि बंद होने के बावजूद गैस का रास्ता प्रॉपरली बंद नहीं कर पाती और हल्की हल्की गैस यहाँ से आती रहती है जिससे बर्नर चलता रहता है, और या फिर इसके अंदर कचरा आ जाता है। कचरा आने की वजह से भी इसके अंदर बहुत सारे फॉल्ट्स आते हैं जिनमें लो फ्लेम चलने का फॉल्ट सर फहरिस्त है। तो इस फॉल्ट से बचत के लिए इसके अंदर एक जाली होती है, वो जाली लाजमी लगाए क्योंकि गैस बिल्कुल साफ शफाफ नहीं होती, गैस के अंदर थोड़ा बहुत कचरा होता है, इसलिए यहाँ पे जाली लगना बहुत ज़रूरी है। इस जाली की वजह से ही गैस इसके अंदर साफ शफाफ जाती है। फिर भी अगर इसके अंदर कोई कचरा आ गया हुआ है तो इसको यहाँ और यहाँ 2 पेच लगे होते हैं, वो 2 पेच खोल के हम इसको मिट्टी के तेल या पेट्रोल वगैरह से साफ़ करके WD-40 लगाने के बाद हम इसमें लगा दें तो ये मसला हल हो जाएगा। इस मैग्नेट कॉइल को लगाने के लिए इसका ये ओ रिंग होता है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे इसका ये रिंग नहीं लगाते और यहाँ से गैस लीक होती है तो समटाइम गीज़र धमाके के साथ चलता है या फिर चलते चलते एकदम आग पकड़ लेता है, और अगर यहाँ से गैस लीक होती है तो समटाइम गीज़र के ऑन होने में भी मसला आ जाता है। इस रिले को किस तरह चेक करना है कि ये ठीक है या नहीं ठीक, इसकी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। फिर भी मैं बता देता हूँ कि आप किसी भी लगे हुए गीज़र के इस वाले बटन को ऑन करें, उसके बाद इसके मैग्नेट सेंसर के पास किसी मैग्नेट को लेकर आएँ और जैसे ही गीज़र ऑन होगा तो आपने इसे एक दफ़ा खुद से पुश कर देना है। उसके बाद जब छोड़ देंगे और अगर ये ऑन रहे तो ये रिले ठीक है, और अगर ये इस जगह पे स्टिल नहीं रहती, मतलब यहाँ पे वापस आ जाती है तो फिर या तो ये रिले ख़राब है या फिर इस पावर बॉक्स में कोई फॉल्ट है। इसकी इस वाली नॉब से हम पानी को कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं, इससे हम गैस के फ्लो को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जो इस जगह पे बिल्कुल ऊपर एक नोज़ल लगी होती है, इस नोज़ल से हम एडजस्ट कर सकते हैं कि हम कितने जेट चलाना चाहते हैं। मतलब एक तरफ करेंगे तो सारे के सारे जेट चल जाएंगे, दूसरी तरफ करेंगे तो हाफ जेट चलेंगे। मतलब हाफ जेट चलाने से अगर पानी आपके मतलब का गर्म हो रहा है तो फिर सारे के सारे जेट चलाने का कोई फ़ायदा नहीं होता, फिर उससे गैस ज़ाया होती है। लेकिन अगर इतना ज़्यादा पानी गर्म नहीं हो रहा तो फिर हमें सारे के सारे चलाना पड़ेंगे। इसी तरह फ्रेंड्स एक और फॉल्ट जो कि आम तौर पर तकरीबन हर बंदे को फेस करना पड़ता है वो ये कि गीज़र टिक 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 की साउंड देता रहता है लेकिन ऑन नहीं होता। तो फ्रेंड्स उसमें अगर इसका गीज़र का अगर हम फ्रंट उतार के इसे ऑन करके देखें तो एक दफ़ा लाइट ऑफ करके देखना होगा कि बहुत दफ़ा ये फॉल्ट होता है कि इसके ये इग्निटर टिप्स इस जगह से स्पार्किंग करने की बजाय इस जगह से बॉडी के साथ स्पार्किंग कर रहे होते हैं, लेकिन इस जगह पे क्योंकि गैस अवेलेबल नहीं होती, गैस इसके इस जगह पे अवेलेबल होती है, इसलिए वो आग नहीं पकड़ते। और अगर गैस बहुत ज़्यादा फ्लो में आ रही है, एकदम से आग भड़कती है, उसके बाद बर्नर में आग लगती है, और अगर गैस का फ्लो भी कम है तो आग लगने से पहले पहले ये रिले ऑफ हो जाती है और गीज़र ऑन नहीं होता, और हमें ऐसे ही लगता है कि गीज़र टिक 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 की साउंड देता है लेकिन ऑन नहीं होता। तो इस चीज़ के हल की भी ऑलरेडी मैं वीडियो दे चुका हूँ, आप वो वीडियो देख के अपने इग्निटर टिप्स को ठीक कर सकते हैं और इस टिक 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 वाले मसले का हल निकाल सकते हैं। इसके साथ साथ फ्रेंड बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम जब ठंडे पानी के टैप भी खोलते हैं तो हमारा ये गीज़र एक दफ़ा ऑन होता है या फिर इसके अंदर मैग्नेट के मूव करने की साउंड आती है। तो उसमें फ्रेंड्स आपका गीज़र आपके घरेलू पानी की वायरिंग के साथ अटैच होता है, तो उस वायरिंग में कहीं ना कहीं ठंडे पानी की गर्म पानी वाले पाइप के साथ अटैचमेंट होती है। तो जब आप ठंडा पानी खोलते हैं तो उसमें गर्म पानी भी मूव करता है या गर्म पानी ठंडे पानी में शामिल होता है, और पाइपों में उस ठंडे पानी के मूव करने से भी इस गीज़र के अंदर पानी की मूवमेंट होती है और ये गीज़र या तो ऑन हो जाता है या फिर उसका जस्ट थोड़ा बहुत ये मैग्नेट मूव करता है। तो इस तरह के केस में आप इस गीज़र से 100% गर्म पानी नहीं ले सकते क्योंकि आपका गर्म पानी कहीं ना कहीं मिक्स होकर आप तक पहुंचता है। इस चीज़ से बचने के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस गीज़र को कभी भी अपने घरेलू पानी की वायरिंग के साथ ना लगाएं। अगर आपने इसकी वायरिंग बिल्कुल अलग से करवाई हुई है तो फिर बेशक लगाएं, अगर नहीं करवाई तो इसमें इस साइड पे कहीं से भी ठंडे पानी का कनेक्शन लेके इसमें पानी को इन करवा दें और यहाँ से पानी आउट लेके या तो अलग से टैप लगाएं या अलग से शावर लगाएं या कुछ भी अलग से यूज़ करें ताकि इसमें अलग से पानी अंदर जाए और अलग से ही बाहर आए। आपको भी पता हो कि आपका गीज़र किस तरीके से
سے ورک کر رہا ہے। اس طریقے سے آپ اس سے 100% آؤٹ پٹ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اسے سوئی گیس پہ چلانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کھلے ہول والے جیٹ لگانا پڑیں گے، اور اگر آپ اسے ایل پی جی پر چلانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو تنگ ہول والے جیٹ لگانا پڑیں گے، ورنہ ایل پی جی پہ کھلے ہول والے جیٹ یوز کرنے سے ایک تو آپ کی گیس ضائع ہوگی، دوسرا اس کا فلیم بھی یلو کلر کا ہوگا، وہ بلیو کلر کا نہیں ہوگا، اور یلو کلر کے فلیم کی وجہ سے یہ دھواں بھی دے گا، اور جس جگہ پہ آپ نے گیزر لگایا ہوگا اس کے اوپر والی جگہ بھی کالی ہونا شروع ہو جائے گی۔ گیس اور پانی کے انلیٹ پائپس کے اندر اس طرح کی جالی لگانا بہت ضروری ہے۔ اس جالی کے بغیر آپ اگر یوز کریں گے تو پانی والے پائپ کے اندر پانی میں موجود کچرا جائے گا، اور گیس والے پائپ کے اندر نہیں لگائیں گے تو گیس کے اندر موجود کچرا اس کے اندر جائے گا۔ دونوں صورتوں میں ہی گیزر کا نقصان ہے، ہمارا نقصان ہے، ہمیں اس کی ٹھیک سے آؤٹ پٹ نہیں ملے گی۔ اور اگر آپ کا گیزر پانی کے کم پریشر کی وجہ سے آن نہیں ہوتا تو پھر ایک تو اس کا انلیٹ والا نٹ کھول لیں، اس کے اندر اس طرح کی لگی ہوئی جالی کو اچھے طریقے سے صاف کر لیں، اگر وہ خراب ہو چکی تو یہ جالی چینج کریں، ورنہ اچھے طریقے سے صاف کر کے اس کے اندر لگائیں۔ دوسرا، اس پیچ کو کھول کے اس کے اندر سے میگنیٹ کو باہر نکال کے اس میگنیٹ کو اچھے سے صاف کر کے، اور اس کے اندر سے بھی اسے اچھے سے صاف کر لیں تاکہ اس کے اندر کوئی کچرا وغیرہ نہیں ہو جو میگنیٹ کے رستے میں رکاوٹ پیدا کرتا ہو، جو میگنیٹ کو اس پائپ کے اندر ٹھیک سے کام نہ کرنے دیتا ہو۔ یا پھر کچھ ماڈلز میں اس کے اس جگہ پہ اندر والی سائڈ پہ لاک لگا ہوتا ہے، وہ لاک کو باہر نکال لیں گے تو اس کے اندر سے اس طرح کا میگنیٹ باہر آ جائے گا۔ میگنیٹ اور بھی بہت قسم کے ہوتے ہیں، اس میگنیٹ کا بھی ویٹ والا حصہ نیچے کی طرف ہے اور یہ کٹ والا حصہ اوپر کی طرف رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ نیا گیزر خرید رہے ہیں تو آپ کو کس طرح کا گیزر خریدنا ہے، اور مارکیٹ میں کس کس طرح کے گیزر اویلیبل ہیں، اور آپ کو کیا کیا چیز دیکھ کر گیزر خریدنا ہے، اس بارے میں آلریڈی ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں۔ آپ گیزر خریدنے سے پہلے اس ویڈیو کو لازمی دیکھ لیں۔ اس میں ایک بات بتانی رہ گئی تھی کہ جب آپ گیزر خریدیں تو ایک دفعہ اس کی ٹینکی کو لازمی دیکھ لیں۔ اگر تو اس کی ٹینکی کے اندر اس ٹینکی کی طرح پائپوں کی صرف ایک ہی لیئر ہے تو سمجھ لیں یہ ٹینکی زیادہ والا پانی گرم نہیں کرے گی۔ اس طرح کے گیزر یا اس طرح کی ٹینکی میں بہت زیادہ فلیم چلنے کے بعد پانی گرم ہوتا ہے۔ کنڈنسر کے اندر جتنے کم پائپ ہوں گے اتنا پانی کم گرم ہوگا، جتنے زیادہ پائپ ہوں گے اتنا پانی زیادہ گرم ہوگا۔ سوئی گیس سے ایل پی جی پہ کنورٹ کرنے کے لیے جیٹ چینج کرنے کی ویڈیو میں آلریڈی دے چکا ہوں، صرف 5 منٹ کا کام ہے، وہ ویڈیو دیکھ کے آپ خود سے بھی جیٹ چینج کر سکتے ہیں۔ ایل پی جی پہ جیٹ چینج کرنے کے بعد جو گیزر کے ساتھ ایک بڑا پرابلم آتا ہے وہ یہ کہ برنر میں فلیم چھوٹا ہو جاتا ہے، جس سے پانی پہلے کی نسبت بہت زیادہ گرم ہونا بند ہو جاتا ہے، یعنی تھوڑے لیول پہ پانی گرم ہوتا ہے۔ تو اس کا سمپل حل یہ ہے کہ ہمیں ہر صورت میں اس کا یہ پانی والا والو کم پہ رکھنا ہے، مطلب اس کے اندر سے پانی کا فلو بالکل کم کر دینا ہے، یعنی اس کے اندر سے پانی کم گزرنا چاہیے۔ اس کو ہم ہائی کی طرف صرف اسی صورت لے کے جائیں گے اگر ہمارا گیزر ٹیپ کھولنے سے آن نہیں ہوتا۔ اگر وہ پراپر آن ہو رہا ہے تو پھر ہمیں اس کے پانی کے پریشر کو یہاں سے کم کر دینا ہے اور اس کے برنر سے اس کے جیٹ کو ونٹر کی طرف کر دینا ہے، مطلب اس کے سارے جیٹ آن کر دینے ہیں۔ اور اس جگہ سے فرسٹ ٹائم تو ہم اس کی گیس کو بالکل سلو رکھیں گے۔ اگر سلو رکھنے سے آپ کے مطلب کا پانی گرم ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہو رہا تو پھر ہم اس کے یہاں سے گیس کے فلو کو بھی ہائی کر دیں گے۔ پہلے لو رکھ کے ہائی کی طرف ہم اس لیے لے کر آئیں گے تاکہ ہم ایکسٹرا گیس کو ویسٹ نہ کریں۔ اس کی بیسٹ ایڈجسٹمنٹ میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں کہ اسے ہم کس جگہ پہ رکھیں گے تو ہمارا گیزر ہمیں ہماری مرضی کا گرم پانی دے گا۔ اگر یہ چیزیں کرنے کے بعد بھی پانی آپ کے مطلب کا گرم نہیں ہو رہا تو سمپلی آپ اپنے ٹیپ یا اگر شاور یوز کر رہے ہیں تو اس کے فلو کو ہینڈل سے یا اس کے وال سے کم کر دیں، مطلب جتنا پانی آپ اس کے اندر سے کم گزاریں گے اتنا وہ زیادہ گرم ہوتا جائے گا۔ جتنا اس کے اندر پانی کے فلو کو تیز کریں گے پانی کی ہیٹ بھی کم ہوتی جائے گی۔ اگر آپ 2 پورشن میں رہتے ہیں اور پانی کی وائرنگ ایک ہی ہے اور آپ الگ الگ پورشن میں گیزر لگانا چاہتے ہیں تو اس کی ویڈیو بھی میں بنا چکا ہوں۔ ہم الگ الگ پورشن میں الگ الگ گیزر کو کس طرح انسٹال کر سکتے ہیں وہ بھی ویڈیو میں آپ سے جلدی شیئر کرنے والا ہوں۔ گیزر کو باتھ روم کے اندر کبھی بھی نہیں لگائیں، اگر مجبوری میں لگانا بھی پڑ رہا ہے تو باتھ روم کی ونڈو کھلی رکھیں یا پھر اس کے آن ہوتے ہوئے ایگزاسٹ فین لازمی چلائیں، ادروائز باتھ روم کے اندر اس کی زہریلی گیس آکسیجن کی جگہ لے لے گی اور آپ کے سانس لینے کے لیے آکسیجن کم پڑ جائے گی۔ سانس کی پرابلم کے ساتھ ساتھ آپ کی آنکھوں میں بھی جلن ہونے لگے گی۔
تو فرینڈس اس ویڈیو میں میں نے کوشش کی کہ میں A to Z آپ کو گیزر کے متعلق ٹوٹل معلومات دوں، اس میں ہر قسم کے فالٹ کو ٹریس آؤٹ کروں اور ساتھ ساتھ اس کا آپ کو حل بھی بتاتا جاؤں۔ مجھے اس وقت جتنے بھی فالٹس یاد تھے میں نے سارے فالٹس آپ کے ساتھ شیئر کیے، ان کا حل بھی نکالا۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد تھوڑی سی سمجھ رکھنے والا شخص بھی اس گیزر کے ہر قسم کے فالٹ کو نہ صرف جاننے لگے گا بلکہ بڑی آسانی کے ساتھ خود سے اس کی ریپیئرنگ بھی کر سکے گا۔ اب آپ کے گیزر میں کسی بھی قسم کا فالٹ آئے گا تو آپ کو خود سے اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں کس چیز کا فالٹ ہے اور اسے کیسے ٹھیک کرنا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو اسے لائک اور دوستوں میں شیئر لازمی کیجیے گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔